अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसे कि आपने सोशल मीडिया पर देखा होगा कि टिकटॉक पर, यूट्यूब पर रात की काफी सारी वीडियोस वायरल हुई हैं, जिसमें आपने देखा कि रजब भट्ट कितने ज्यादा हाइपर हैं, कितने ज्यादा गुस्से में हैं। और आपने कई ऐसे थंबनेल भी देखे होंगे जिन जहां पर लिखा था कि रजब भट्ट और पतलू की लड़ाई होगी, और आप लोगों ने ये तमाम वीडियोस देख ली होंगी और आप यकीनन परेशान भी हो गए होंगे। लेकिन सवाल ये है कि असल हकीकत क्या है? रजब भट्ट क्यों इतने ज्यादा हाइपर हुए? वो क्यों गुस्से में थे? और वो अल्फाज उन्होंने ऐसे क्यों बोले? मैं आज आपको वही सच बताने आया हूं। इस वीडियो को आप मुकम्मल जरूर देखिएगा और गौर से सुनिएगा, क्योंकि हम हमेशा की तरह आपके सामने हक और सच लेकर आते हैं। यही वजह है कि मैं आज आपके सामने असल वाकया और असल जड़ और असल हकीकत रखने आया हूं। दरअसल असल वाकया ऐसे हुआ कि रजब रात को ऑनलाइन आए हुए थे और वो अपने मैचेस बड़े आराम से खेल रहे थे, लेकिन कुछ ऐसे शरारती लोग जिन्होंने आकर रजब भट्ट की ब्रॉड पर उनको छेड़ना शुरू कर दिया, और किसी ने आकर उनको भट्टी बोला, और जिसके बाद ये सारा मामला शुरू हो गया। और रजब भट्ट इतने ज्यादा हाइपर हो गए और वो फिर इतना ज्यादा गुस्से हो गए कि वो गाली गलौज करना शुरू हो गए। यहाँ पर पतलू के जो गिफ्टर थे सबसे बड़े, वो उनका आईडी ईगल है, और रजब भट्ट को शायद गलतफहमी हो गई और रजब भट्ट ईगल के ऊपर भी गर्म हो गए और उन्होंने उनको कुछ ऐसे अल्फाज बोल दिए जिसकी वजह से जो पतलू के पिंड वाले थे उन्होंने अपनी एक ब्रॉड ओपन कर ली और वहां जाकर उन्होंने एक जंग सा समा बना दिया। यकीन माने कि वहां पर ऐसे ऐसे अल्फाज बोले गए कि मैं वो शायद वीडियो आप सब लोगों के सामने नहीं रख सकता। मेरे पास वो तमाम वीडियो मैंने रिकॉर्डिंग की हुई है, लेकिन हमारा मकसद कुछ और है। हम वो रिकॉर्डिंग दिखाकर उन नफरतों को बढ़ाना नहीं चाहते, हमारा मकसद कुछ और है। आपको पता है, जब बंदे को बार बार छेड़ा जाए तो वो गुस्से में आ जाता है। रजब भट्ट भी हाइपर हो गए थे, उन्होंने सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर दिए। अब इधर लोग सुनने वाले थे और कुछ समझदार, लेकिन कुछ ऐसे थे जो जानबूझकर आग लगाते रहे, और लम्हा ऐसा था जिसे एडिटर कैश कराते हैं। पतलू तो रात को ऑनलाइन ही नहीं आए थे, लेकिन पतलू का किरदार नहायत ही शानदार रहा। रात को आए, वो अपने जो फैंस थे, जो अपने पिंड वाले थे, उनको समझाते रहे, उनके गुस्से को ठंडे करते रहे, और आखिरकार ये सारा मामला बिल्कुल क्लियर हो गया। यकीनन ये सोशल मीडिया पर कोई भी नहीं दिखाएगा, एडिटर्स तो सिर्फ ये दिखाएंगे कि इस वक्त जंग शुरू हो गई है, इस वक्त तो ये कुछ हो चुका है, क्योंकि हमने नेगेटिविटी को दिखाना है। हमें लोगों को नेगेटिव दिखाएंगे तो हमें हाइप क्रिएट होगी, और हम हाइप क्रिएट करेंगे, हमें व्यूज आएंगे, हमें डॉलर आएंगे। लेकिन किसी का घर का सुकून चला जाए, हमें कोई परवाह नहीं। यही वजह है कि सुबह होते ही ये तमाम वीडियो आप सब लोगों के सामने आई, और आपने वो तमाम वीडियोस को देखा और यकीनन परेशान हो गए। असल में ये सारा कमाल एडिटर का है। अब असल मसला यहां खड़ा होता है कि ये एडिटर जो ये हकीकत दिखाने की बजाय सिर्फ वीडियो के पीछे भागते हैं। ये लोग कभी भी आप लोगों को सच नहीं दिखाते, ये सिर्फ कॉपी टू कॉपी वीडियो आप लोगों के सामने दिखा देते हैं, ना ही अपना उसमें कोई मौकफ देते हैं, ना ही कुछ देते हैं। ये रात को जितनी भी वीडियोस होती हैं, ये अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन रखते हैं और उसी तरह वीडियोस आप लोगों के सामने पेश कर देते हैं, और वीडियो के कुछ हिस्सों को भी काट कर आप सब लोगों के सामने पेश कर देते हैं। और आप सोचिए कि रात को जो फैमिलीज लाइव नहीं आती, जो लोग लाइव नहीं देखते, वो जब सुबह ऑनलाइन आते हैं तो उन्हें सिर्फ लड़ाइयां, शोर दिखाई देता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये सब जड़ टिकटॉक लाइव की है, जहां लोग कमेंट्स में पंप करते हैं, गलत नाम लेकर भड़काते हैं और पैसों के लिए नफरत फैलाते हैं। यहां से दुश्मनियां जन्म लेती हैं, यहां से हसद बढ़ता है, यहां से झूठ को हकीकत बनाकर पेश किया जाता है,
اور وہ یہی وہی جگہ ہے جہاں رجب بٹ اور دوسرے کریٹر کو الجھایا جاتا ہے۔ آپ یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں کہ اس دوران اللہ پاک نے رجب بٹ کو بیٹے کی نعمت سے نوازا ہے۔ پورے گھر میں خوشیاں ہیں، فینز ہیں، جشن منا رہے ہیں، جو ان خوشیوں میں رنگ میں بھنگ ڈال رہے ہیں، لوگوں کے دلوں میں بغض ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، جھوٹے تھم میل اور کاپی ویڈیوز اور اس کے ذریعے نفرت پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جھوٹے تھم میل اور جھوٹے تھم میل اور اس قسم کی ویڈیو دکھا کر نفرتیں پھیلا رہے ہیں ادھر، اور دوسری طرف ایک خاتون پوڈ کاسٹ بیٹھ کر ایسے الفاظ بول رہی ہے جنہیں سن کر سب جان جاتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے، لیکن ایڈیٹر وہی جھوٹ کاٹ کاٹ کر ٹک ٹاک پر ڈال رہے ہیں جیسے یہی اصل حقیقت ہے اور یہی آگ بڑھانے کی سازش ہے، اور ایڈیٹر صرف چند ویوز کی خاطر، چند ڈالرز کی خاطر وہ تمام خوشیوں کو چھین لیتے ہیں۔ انہیں تو کنٹینٹ چاہیے، اسی وجہ سے یہ تمام چیزیں آپ سب لوگوں کے سامنے آتی۔ اور میرا موقف کیا ہے؟ میرا مقصد صرف ان خوشیوں میں پیار ہے۔ میرا کام ہے آپ کو سچ دکھاؤں، آپ کو گمراہی سے بچاؤں، آپ کو حقیقت سمجھاؤں۔ رجب نے کیا کہا آپ نے دوسروں کے چینل پر دیکھ لیا، لیکن میں سب دوبارہ دکھا کر آگ نہیں لگانا چاہتا۔ میرا مقصد ہے کہ ہم سب سکون سے رہیں، محبت بانٹیں، خوشیاں بانٹیں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، ہم سب کو سمجھنا ہوگا جھگڑوں سے کچھ حاصل نہیں، اصل چیزیں امن اور صلح ہے۔ یہ ایڈیٹر تو ٹک ٹاک لائیو کی سازش ہے ہمیں لڑوانے کے لیے، لیکن ہم نے ان کو ناکام بنانا ہے۔ میں آپ کو ہمیشہ وہی دکھاؤں گا جو سچ ہے، میں کبھی بھی آپ کو جھوٹے پروپیگنڈے نہیں دکھاؤں گا، کیونکہ میرا کام ویوز لینا نہیں، میرا کام ہے حق اور سچ پلانا۔ لہٰذا ناظرین، آج کا یہ پیغام ہے کہ آپ خوش رہیں، مسکرائیں اور رجب کی خوشیوں میں شریک ہوں۔ جھوٹے تھم میل، جھوٹی ویڈیو اور جھوٹی باتوں پر یقین نہ کریں، امن قائم کریں، محبت بانٹیں اور ہمیشہ سچ کو پہچاننے کی کوشش کریں۔ یہی میرا مشن ہے، یہی میرا مقصد، اور انشاءاللہ میں ہمیشہ آپ کو سچ دکھاتا رہوں گا۔ مجھے اس امید کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔ میں وہ للی پنجی نہیں ہے، سمجھ لگی ہے؟ تاڑے پورے ٹبر کو نہ فیملی ہے جنہاں میں کلا لے کے بیٹھا ہوں، صرف یہ اس بندہ میرا پیار ہے، وہ میرے گھر آیا ہے۔ تاڑے کول گینج ہوے نا گل کہ تھلے لب کے کبوتی تانا ہے نا، جا کے پرسنلی مل لے، مینوں کہڑا نہیں ملے۔ ٹھیک ہے، تو ہے نا، تو ایگل ہے، کسی دی یاری دوستی نال پچدی نہیں ہے، کوئی نال کوئی بیٹھ کے یہ بات اصل کو کیا پٹی پڑھا دے سنو۔ تے کر کے لیڈر ہے کسی اور آنے نال میچ کھیڈیا ہے، کوئی گل بھائی ہے صبح دی گل جی۔ ہاں تو لیڈر نے جناب تواڈے گھر کو تنوں نے گالاں کڈیاں، لیڈر دا میچ نہیں کھیڈدا، تو جا کے میز تے بیٹھ کے انہاں دا ڈیل کر کے جب بیٹھ کے انہاں بندے نے جب میچ کھیڈیا، حالانکہ لیڈر ٹک ٹاک انہاں میچ نہیں کھیڈیا کیونکہ تنوں نے گالاں کڈیاں۔ یہ وسیم رانا کی بات کر رہے ہیں، وسیم رانا نے مجھے گالیاں نکالی تھی تو پتلو نے اس کا میچ نہیں کھیلا۔ میں آپ کو ایگل بھائی، آپ کا نام مجھے نہیں پتا، آپ کا کیا نام ہے، میں آپ کو بتا دوں کہ پتلو کے لیے میں قرآن چک کے گلا کرنے تیار ہے کہ میں کر دیا گلا ایتھے کراں بھی نہ، میرا اور جرانا کس طرح دا ہے کس طرح دا نہیں ہے، تسی یہ چیز جان نہیں سکتے، ٹھیک ہے، تسی یہ چیز جان نہیں سکتے۔ میں گل کبھی نہ کرتا جے تسی اودی پٹیاں اتنے نہ بڑھاندے، تسی اودے کناں دی گلاں نہ پاندے پھوپھیاں تو میں ایڈا غصے والا فون نہ کرتا، ٹھیک ہے۔ میں پتلو کی وجہ سے آج تک شکیل کو گالیاں نکالتا رہا، اپنے دوستوں کی ننگی ویڈیوز شکیل کی وجہ سے شکیل دکھاتا رہا، میں برداشت کرتا رہا۔ شکیل نے مجھے ہزاروں گالیاں نکالی، اس کے منہ پہ میچ کٹ کیے، جب تک ڈاکٹر